अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो नावल मैं आपके लिए पढ़ने जा रही हूँ उसका नाम है रिश्ते उल्फत के और इसकी राइटर है हिना खालिद महमूद। सनिया, मैं बहुत खुश हूँ, इतनी के बता नहीं सकती। वो क्यों? सनिया मुतजस्सिस हुई। आज सुबह मैंने तुम्हारे भाई से अपनी डस्ट एलर्जी के मुतालिक बात की तो अभी उसका जुमला पूरा ही नहीं हुआ था कि उससे उल्फत बेगम आती दिखाई थी। उसने फ़ौरन से पेशतर अपना जुमला और लहजा दोनों ही बदल लिए और मुबालगा राई से काम लेते हुए बोली, तो वो कह रहे थे कि सामिया तुम परेशान क्यों होती हो? बहुत जल्द मैं शहर में तुम्हारे लिए छोटा सा लेकिन साफ सुथरा घर ले लूँगा। आवाज़ खासी बुलंद थी ताकि उल्फत बेगम बखूबी सुन सके। क्या वाकई भाई ने ये कहा है? सनिया अच्छी खासी हैरान हुई क्योंकि उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसका इतना महज़ब और माँ का फरमंबरदार जीजा जी ऐसा क्यों करने का सोच भी सकता है। सामिया समेत उसके घर वाले बखूबी जानते थे कि मुजफ्फर को इस दुनिया की नेमतों में सबसे ज़्यादा अपनी बेवा माँ और आबाई घर से प्यार है। मुजफ्फर ने अपने इस वालेहाना प्यार की हकीकत कई बार उन पर आश्कार की थी। मुजफ्फर और सामिया का रिश्ता भी इसी शर्त पर तय हुआ था कि मुजफ्फर अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने आबाई घर नहीं छोड़ेगा, बेशतर के मौत का डर ना हो। सो सनिया का हैरान होना बजा था। हाँ सनिया, रात ही मुजफ्फर ने मुझसे कहा है कि वो बहुत जल्द मुझे एक सरप्राइज़ देगा। अगले माह उसकी प्रमोशन भी होने वाली है और सैलरी भी डबल मिलेगी। वो अच्छी खासी पुरजोश होकर बता रही थी, जबकि सनिया दुख की अथाह गहराइयों में डूबती जा रही थी। सामिया का ज़मीर तो बदले की आग में जलकर मर चुका था, लेकिन उसका ज़मीर बहरहाल जिंदा था। बात तो उसकी भी ठीक है यार, जो मुझे घर लेकर दे रहा है। अब यंग जनरेशन क्या करे इन बूढ़ों और पुराने घरों से, प्यार ही इतना होता है। उनकी अपनी ज़िंदगी तो उन घरों में खप गई होती है और ये चाहते हैं कि उनकी औलाद भी उन कब्रों नुमा घरों में मर खप जाए। वो अच्छे खासे तन से 43 साला उल्फत को बूढ़ों में शुमार कर रही थी। उसकी इस बात पर जहाँ सनिया ने गुस्से से खड़ाक से फ़ोन बंद किया था, वहीं उल्फत बेगम भी बरामदे में मौजूद कुर्सियों से उठकर अंदर कमरे में चली गई थी। वो बरामदे में खुली रोशनी में अपनी शॉल पर कढ़ाई करने आई थी। सामिया की बातों ने उन्हें इतना दिल बर्दाश्त किया, वो कमरे में आकर लेट गई। इस वक्त उन्हें बस तन्हाई दरकार थी। जिंदगी अच्छी खासी अपने डगर पर चल रही थी कि एकदम एहसन की तबीयत खराब रहने लगी थी। कभी टांगों में तो पेट में कभी दर्द होता, कभी बुखार तो कभी फ्लू। रोज़ बिगड़ती हालत का नतीजा कि फैक्ट्री से छुट्टियां भी बढ़ने लगी। तंग आकर फैक्ट्री वालों ने निकाल दिया तो परेशानी में और बेइजाफा हो गया। घर के हालात रोज़ बरोज़ ख़राब से ख़राब तर होते चले गए। मुजफ्फर के स्कूल में दाखिल होने की उम्र थी, लेकिन वो घर बैठा हुआ था। मजबूरन एहसन का इलाज करवाने के लिए और घर का खर्च चलाने के लिए उल्फत बेगम को घर से बाहर कदम निकालने पड़े। जिस दिन BA पास उल्फत जॉब की तलाश में घर की दहलीज से कदम रख रही थी, एहसन डुबडुबाती आंखों से उन्हें देख रहे थे। उस शाम जब वो घर लौटी तो जॉब तो नहीं मिली, अलबत्ता एहसन की हालत बहुत बिगड़ चुकी थी। मजबूरन उल्फत को अपने गरीब बाप को फ़ोन करना पड़ा। उसका बाप सुबह सुबह उनकी दहलीज पर मौजूद था। बेचारे शायद रात में ही निकल पड़े थे, जबकि भाई भांजी के हाथ में था, इसलिए उनके पास जो थोड़ी सी जमा पूंजी थी वो भी साथ ही ले आए थे। वहाँ आकर दामाद और बेटी के घर के जो हालात देखे तो उन्हें अच्छा खासा रंज हुआ। खूब तो उल्फत से लड़े कि उन्हें इतने दिन के बाद क्यों खबर दी, और फिर मोहल्ले से एहसन को वो शहर के हस्पताल ले गए। एहसन के मुकम्मल चेकअप के बाद उन्हें रूह अफ़ज़ा खबर मिली थी कि एहसन को ब्लड कैंसर है। कैंसर भी आखिरी स्टेज का था। गुलाम नबी जैसे आए थे 3 दिन बाद ऐसे ही वापस लौट गए थे। उल्फत सख्त कबीदा खातिर थी कि बाप भी चंद रोज़ और ना रुक सका और फिर वो 2-4 दिन बाद वापस आ गए थे। इस बार उनके हाथ में एक काले रंग का बैग था। मुझे माफ़ कर देना बेटी, मैंने तुम्हारी शादी एक अकेले लड़के से इसलिए कर दी थी ताकि तुम्हें सास, नंद और देवर जेठानी की झंझट ना देखनी पड़े, मगर ये मेरी भूल थी। आज अगर तुम्हारा कोई ससुराली रिश्तेदार होता तो तुम्हें कटन वक्त ना देखना पड़ता। वो बहते आंसुओं के दरमियान बोल रहे थे। मैंने पहले एक गलती की, मगर मैं अब दूसरी गलती नहीं कर सकता। मैं अपनी ज़िंदगी में ही तुम्हारा जो भी हिस्सा था वो ले आया हूँ, उन्होंने कहते हुए अपना बैग उल्फत की तरफ बढ़ाया था। तुम्हारे भाई बहुत नाराज़ हो रहे थे। वो तो अस्तगफुरुल्लाह ये भी कह रहे थे कि उल्फत का हिस्सा मत लेकर जाओ, एहसन के मरने के बाद उसने यहीं तो आना है
उल्फत अफसरदा सी बैग थामे भाई भाभी के बारे में सुन रही थी। क्या कोई इतना पत्थर दिल भी हो सकता है? गुलाम नबी भी चंद दिन रहकर फिर वापसी की राह हो लिए थे। कब तक पड़े रहते? उनके जाने के बाद उल्फत ने पैसा पानी की तरह शौहर के इलाज पर बहाया। अगरचे डॉक्टरों ने जवाब दे रखा था, लेकिन फिर भी उम्मीद सी थी। लेकिन की उम्मीद बढ़ना आई और एक शब्द एहसन बगैर उनसे कुछ कहे और सुने हमेशा के लिए आंखें मूंद के। उस दिन वो धाड़े मार मार कर रोई। उसकी जवान मर्ग पर हर किसी की आंखों में आंसू थे। बूढ़े गुलाम नबी बेटी की शादी के 7 साल बाद ही बेवकी की चादर ओढ़े देखकर और भी ज़्यादा कमज़ोर और ज़ईफ़ हो गए थे। मासूम सा मुजफ्फर कभी सफ़ेद चादर में लिपटे बाप को देखता तो कभी रोती चीखती माँ को। डरे सहमे और घबराए हुए मुजफ्फर को उल्फत ने खींचकर अपने सीने से लगा लिया था। उन्हें हिम्मत नहीं हारनी थी। अगरचा सामने पहाड़ से जिंदगी और वसाइल के नाम पर एक चटेल मैदान था जिसमें सिर्फ रेत ही रेत दिखती थी। उन्हें अपनी हिम्मत बरकरार रखनी थी उस मासूम जान के लिए। एहसन के कफन दफन के बाद गुलाम नबी उल्फत के लाख मना करने के बावजूद इद्दत के लिए उन्हें अपने साथ ले गए थे। वहाँ आकर उन्हें सब कुछ कितना अजनबी सा लग रहा था। एक वक्त था वो इस घर में कितने इस्तेकाक से रहती थी। दिल में एहसन के मौत का बहुत गम था, लेकिन फिर भी वो अपनी ज़िंदगी को एक मामूल पर ले आई थी। हाथ पांव फैलाकर ज़िंदगी बैठने से ज़िंदगी नहीं कटती। मुजफ्फर भी भाई भाभी के बच्चों के साथ घुल मिल गया था। सब कुछ ठीक चल रहा था कि अचानक उन्हें लगने लगा मुजफ्फर अकेला अकेला रहता है। भाई के तीनों बच्चे घर के सहन में खेलने के बजाय ज़्यादातर कमरे में रहते थे। उनकी ये फिक्र भी एक दिन मुजफ्फर ने ही दूर कर दी जब उन्होंने बताया, मामा बिलाल और सारे मेरे साथ नहीं खेलते क्योंकि उनकी मामा कहती है कि मैं उनके खिलौने तोड़ दूंगा। उसकी इस बात पर जहाँ उल्फत ने फ़ौरन पास बैठे बाप को देखा, वहीं वो नज़रें चुरा गए थे। भाभी के मेके वाले आए तो उल्फत के लिए सब्जी बनाते और भाई मेहमानों के लिए रोस्टेड चिकन। इन दिनों बाप बेटियों से छुपा कर ले आता। इसका भी उल्फत को उस वक्त पता चला जब सफाई करके कूड़ादान डस्टबिन में डालती तो उनमें से शॉपर और डिस्पोजेबल डब्बे पड़े होते। बाद में भाभी हर आए गए के आगे कहती, अब तो हमारे घर में मेहमानों के लिए गोश्त या चिकन तक नहीं बनता क्योंकि बजट इजाज़त नहीं देता। अकेला रफाकत कमाने वाला और 9-10 अफराद खाने वाले। उल्फत को ये सब समझ में आता था, लेकिन उन्होंने चुप साथ रखी थी। बूढ़े बाप भी बेटी से नज़र चुराते फिरते। उसकी इद्दत में 1 माह बाकी था जब भाभी के मेके से उसके बहन और बहनोई मिलने आए थे। उन्होंने दुआ सलाम के बाद घर के काम शुरू कर दिए थे। वो बगैर किसी काम के घर से भाभी के कमरे में आई तो अपना नाम सुनकर रुक पड़ी। भाभी धीरे धीरे अपनी बहन से बातें कर रही थी। जब उल्फत को पता था कि मेरा शौहर मरने के दम पर है और उसका ससुराल में कोई सहारा नहीं है, तो उसने पता नहीं क्यों ससुर जी को मजबूर किया हिस्से के लिए। अब देखो ना, इस घर में रहेगी तो इसे छोटा मोटा काम भी घर भी बनाकर देना पड़ेगा और खाने को भी। फिर उसका बच्चा गैर खून, पता नहीं हमारे बच्चों से कबूल करेंगे भी या नहीं। आजकल तो ज़माना ख़राब है, हमारी बेटियां भी जवान होंगी तो पता नहीं इसकी क्या रंग ढंग होंगे। मेरे बच्चे तो अभी से उसके साथ नहीं खेलते। भाभी उसके 6 साल के बच्चे पर अभी से किरदार कशी का फतवा सादर कर रही थी और उसके बहन लहजे में ज़माने भर की हमदर्दी सुमाए उसकी दिलजोई में लगी हुई थी। जिस दिन इद्दत का आखिरी दिन था, उन्होंने रात ही में अपना सामान तैयार कर लिया था। इन 4.25 महीनों में गुलाम नबी को भी शायद ये बात समझ आ ही गई थी, इसलिए वो सुबह ही रिक्शा करवा लाए। सारे मोहल्ले वालों ने भाभी और भाई समेत उन्हें दुआओं और सब्र की तलकीन करते हुए रुखसत किया। रुकने के बारे में किसी ने का नाम भी नहीं लिया। गुलाम नबी उन्हें घर तक छोड़ने के लिए खुद ही रिक्शे में सवार हो गए थे। गुलाम नबी उसे घर तक पहुंचाकर वापस नहीं गए थे, बल्कि कुछ दिन उसके पास ठहर गए थे। वो सुबह के वक्त निकल जाते और शाम तक वापस आते, और फिर एक दिन झुके सर के साथ उन्होंने उल्फत को बताया कि वो उनकी नौकरी का बंदोबस्त कर रहे हैं। गांव का नंबरदार गांव के ही मिडिल स्कूल में उनकी टीचर की पकड़ी नौकरी लगवा देगा, मगर इसके लिए उन्हें पैसे चाहिए होंगे। उल्फत ने बाकी बचे पैसे भी बाप के हाथ पे रख दिए। यूँ उनकी रोजी रोटी का बंदोबस्त हो गया था। जिस दिन उनके बाप को वापस अपने गांव रवाना होना था, उस दिन सुबह से ही बादल थे। उल्फत ने बहुत कहा कि आप कल जाएं, मगर वो नहीं रुके।
ہر ماہ باقاعدگی سے آنے کا وعدہ کر کے وہ لوٹ گئے۔ اس دن ان کے جانے کے بعد کچھ دیر بعد بارش شروع ہو گئی تھی۔ وہ باپ کا سوچ کے سارا دن پریشان ہوتی رہی۔ وہ تو مظفر تھا جس کی وجہ سے اس کا دل کچھ دیر کے لیے باپ کی طرف سے بہل گیا تھا۔ مغرب کے بعد مظفر کو بھی ایک کونے میں چپ سا بیٹھ گیا تھا۔ گھر میں ایک دم سناٹا اور گہرا سکوت انہیں شدت سے محسوس ہوا تھا۔ وہ جو اب تک باپ کا سوچ کر پریشان ہو رہی تھی، یک دم ہی انہیں اپنی پریشانی نے آن گھیرا۔ اس رات الفت کو ساری رات نیند نہیں آئی تھی۔ باہر زوروں کی بارش اور گھن گرج تھی۔ کبھی انہیں لگتا باہر سے کوئی دروازہ دھڑا رہا ہے، تو کبھی لگتا احسن کا کفن میں لپٹا وجود اس کے سرہانے کھڑا ہے۔ کبھی ان کی خود کی اپنی آواز احسن کی میت پر بین کرتی ان کے کانوں میں سنائی دیتی۔ یہ رات آخری رات نہیں تھی، بلکہ اس کے بعد آنے والی راتیں بھی اس سے ملتی جلتی کم و بیش اسی جیسی تھی۔ کچھ دن بعد ابو بھی راہی عدم سدھارے تو ہر امید کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ وہ رات بھی اسی طرح رات جیسی طوفانی سرد اور اندھیری راتوں میں ڈوبی ہوئی خطرناک رات تھی۔ مظفر ایک طرف بیٹھا ہوم ورک کر رہا تھا۔ اس وقت اس کی عمر تقریباً 11 سال تھی۔ وہ روز الفت کے ساتھ اسکول جاتا، جہاں گرلز اور بوائز اسکول ساتھ ہی تھے۔ چھٹی کے وقت الفت کو ساتھ لینے اس کے اسکول ہی آ جاتا۔ جب تک الفت اپنے کام پورے نہیں کر لیتی وہ وہیں بیٹھا رہتا۔ شام میں الفت محلے کے بچیوں کو ٹیوشن پڑھاتی تو وہ گھر کے کاموں میں ان کی مدد کروا دیتا اور اپنا کام عشاء کے بعد کرتا تھا۔ دن تو گزر ہی جاتا، لیکن راتوں میں الفت کو اب بھی اتنا ہی ڈر لگتا تھا۔ اس وقت وہ بہت ڈری سہمی ہوئی تھی جب انہیں لگا کسی نے دروازے پر دستک دی ہے۔ اس کا دل اور زیادہ دھک دھک کرنے لگا۔ وہ اٹھ کر دروازے پر دیکھنے کے لیے جانے ہی والی تھی جب مظفر بولا، امی آپ ٹھہرے، میں دیکھ کر آتا ہوں۔ الفت بالکل ساکت رہ گئی تھی۔ ان کا بیٹا، ان کا مظفر اب ان کے اور ان کے خوف کے درمیان آن کھڑا ہوا تھا۔ انہوں نے اس کے چہرے پر خوف یا گھبراہٹ کے آثار ڈھونڈنے چاہے، مگر وہاں صرف اطمینان کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اس رات مظفر الگ بستر پر سویا تھا اور وہ الگ بستر پر، لیکن ایک پرسکون نیند کے ساتھ، کیونکہ اس گھر میں اب ان کے علاوہ ایک چھوٹے بچے کی جگہ ان کا محافظ، ان کا بیٹا موجود تھا۔ اس دن وہ اسکول میں اتفاقرانہ چال چلتے ہوئے گئی تھی۔ ان 5 سالوں میں اسکول جاتے ہوئے انہیں پہلی بار احساس ہوا تھا کہ لوگوں کی حریص اور غلیظ نظریں انہیں نہیں دیکھ رہی تھیں، کیونکہ ان کے ساتھ چلتا ہوا ان کا بیٹا جوان ہو گیا تھا۔ لوگوں کی نگاہیں کب بدلی تھی انہیں پتہ ہی نہیں چلا تھا، لیکن انہیں محسوس آج ہوا تھا۔ 11 سال کا مظفر کب نوجوانی کی دہلیز پار کر کے خوبصورت، لمبا، چوڑا اور کڑیل جوان بن گیا تھا، انہیں پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ الفت بھی ایک ڈری ہوئی سہمی سی ایک لڑکی سے ایک سوبر اور دبنگ شخصیت بن چکی تھی۔ اسکول میں اگرچہ وہ اب بھی ٹیچر ہی تھی، لیکن ان کی اہمیت پرنسپل سے بھی زیادہ تھی، کیونکہ انہیں ٹیچنگ کرتے ہوئے 18 برس گزر چکے تھے۔ مظفر ایک پرائیویٹ کمپنی میں اچھی پوسٹ پر جاب کرنے لگے، اور 1 سال گزرا تو الفت کے دل میں ان کی سر پر صحرا سے جانے کی امنگ تھی۔ انہوں نے اس کا ذکر مظفر سے کیا تو اس نے بلا جھجک اپنی پسند اپنی ماں کو بتا دی، اور وہ اپنے مینیجر کی بیٹی کو پسند کرتا تھا۔ الفت کو اس کی پسند پر کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن انہیں تشویش لاحق ہوئی کہ ایک امیر کبیر باپ کی بیٹی ان کے 2 کمرے کے مشتمل گھر میں کیسے رہ پائے گی۔ انہوں نے اپنی پریشانی کا اظہار مظفر سے کیا تو وہ انہیں تسلی دیتا اٹھ کھڑا ہوا۔ سامیہ بہت سمجھدار لڑکی ہے، وہ ہر ہاتھ میں مینیج کرنا جانتی ہے۔ دل ہی دل میں اگرچہ وہ خود بھی پریشان ہوا تھا، اس کی پسند سے سامیہ کے گھر والے اچھی طرح واقف تھے۔ اس کے مینیجر سمیت کسی کو بھی اس رشتے سے اعتراض نہیں تھا۔ اس کے اچھے رکھ رکھاؤ اور اخلاق کی وجہ سے مینیجر اسے اپنے بیٹے جیسا ہی سمجھتے تھے۔ ڈھکے چھپے لفظوں میں ان دونوں کی شادی کی بات بھی ہو چکی تھی۔ مظفر کو انتظار ماں کی طرف سے پہل کا تھا، وہ اس کی شادی کے ارادے اس پر صاف ظاہر کریں تو وہ بھی اپنی پسند بتا دے۔ سامیہ یا اس کے کسی بھی گھر والے سے اس کی اس موضوع پر بات نہیں ہوئی تھی کہ وہ شادی کے بعد سامیہ کو کہاں رکھے گا۔ مظفر نے سب سے پہلے اپنے مینیجر عبدال احمد سے بات کی تو انہوں نے اس سے اٹھ کر یہ کہتے ہوئے مظفر کو گلے لگا لیا تھا، مجھے تم پر فخر ہے مظفر کہ دنیا میں اب بھی ایسے بیٹے موجود ہیں جن کے لیے ماں کی پسند ناپسند اور خواہشات اتنی اہمیت رکھتی ہیں۔ جہاں تمہاری امی چاہیں گی سامیہ وہیں رہے گی۔ مظفر عبدال احمد کا دل سے مشکور ہوا تھا،
لیکن سامعہ نے اس بات کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا تھا۔ اسے اس بات کا دکھ ہوا تھا کہ مظفر نے اس بات کا مشورہ خود اس سے کیوں نہیں کیا، کیونکہ اس کا ارادہ گاؤں میں رہنے کا نہیں تھا۔ اس نے کبھی بھی مظفر سے اس ٹاپک پر بات نہیں کی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ امن و امان سے ان کی شادی ہو جائے، پر وہ مظفر کو شادی کے بعد خود ہی منا لے گی شہر میں رہنے کے لیے۔ اس نے اپنی اندیکھی ساس سے بلا وجہ کا بیر باندھ لیا تھا۔ اس نے دل میں ٹھان لی تھی کہ وہ اس عورت کو ضرور مزہ چکھائے گی جو ابھی سے اس کی راہ کا کانٹا بن رہی تھی۔ اس لیے اس نے ایک لائحہ عمل تیار کیا تھا۔ اس لائحہ عمل کی پہلی کڑی شادی سے پہلے ڈسٹ الرجی کا ناٹک کرنا تھی۔ شادی کے اگلے دن سے اس نے اپنا رنگ دکھانا شروع کر دیے تھے۔ مظفر کے سامنے الفت کے آگے پیچھے گھومتی رہتی اور اس کے جانے کے بعد الفت کو زج کر کے رکھتی تھی۔ نہ کسی کام میں اس کی مدد کرواتی اور نہ ہی اس کے ہاتھ کا کھانا کھاتی کہ مجھے یہ جاہلوں والے کھانے پسند نہیں۔ الفت ہنس کر اس کی ہر بات ٹال جاتی۔ وہ ابھی تک یہ سمجھ رہی تھی کہ سامعہ پر بچکانا پن غالب ہے، اس لیے انہیں اس کا ذکر مظفر سے نہیں کیا تھا۔ لیکن آج سامعہ کی باتیں سن کر انہیں احساس ہوا تھا کہ انہیں بیوقوف بناتی آئی تھی۔ انہیں لگ رہا تھا کہ یہ سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ اگر وہ پہلے سے مظفر کو اس کے بارے میں بات کرتی تو آج شاید یہ صورتحال نہ ہوتی۔ انہیں اپنی تربیت پر بہت ناز تھا کہ یہ مظفر انہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتا، لیکن وہ شاید غلط تھی۔ پتہ نہیں کیا کچھ اس کل کی آئی لڑکی نے اس کے بیٹے کو کیا کہہ کے اپنا تابعدار کر لیا ہے۔ انہیں خبر تک نہ ہو سکی تھی کیا پھر اسے تنہائیاں ان کا مقدر بننے والی تھی۔ اگرچہ وہ اب 24 سالہ ڈری سہمی الفت نہیں تھی، بلکہ ایک مضبوط، دبنگ اور سوبر عورت میں تبدیل ہو چکی تھی، لیکن تنہائیوں کا سوچ کر انہیں آج بھی خوف آتا تھا۔ امی جان، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ میں نے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ وہ الماری میں سے کپڑے سیٹ کر رہی تھی جب مصور نے دروازے میں آ کر اجازت طلب کی تھی۔ اسی وقت الماری بند کر کے کرسی پر بیٹھ گئی۔ ہاں کہو، کیا بات کرنی ہے؟ الفت نے دل میں پتھر رکھ کر اجازت دی تھی، ورنہ وہ تو جانتی تھی کہ مصور کیا بات کرنے لگا ہے۔ مصور ساتھ بچھی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ امی، جانتا ہوں آپ کو اس گھر سے کتنا پیار ہے۔ ابو کی ڈیتھ کے بعد آپ نے کتنی مشکل وقت کاٹا ہے۔ جہاں سب نے ساتھ چھوڑ دیا، وہاں اس گھر نے ہمیشہ آپ کو اپنی آغوش میں سمیٹے رکھا۔ وہ بات کرنے کے لیے نہ جانے کیوں تمہید باندھ رہا تھا۔ الفت چاہتی تھی کہ وہ جلد سے جلد بات ختم کر دے۔ سامعہ بھی خاموشی سے آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ رات ہی مظفر نے اسے کہا تھا کہ کل کا دن تمہارے لیے بہت بڑا سرپرائز آنے والا ہے۔ امی، آپ جانتی ہیں کہ سامعہ کو ڈسٹ الرجی ہے، یہ اس کھلے ماحول میں نہیں رہ سکتی۔ تو یہ مدعا کی بات پر آ ہی گیا۔ اس مہینے مجھے ڈبل سیلری ملنی ہے، کچھ میں نے ایڈوانس لینا ہے کمپنی سے، 1-2 کمیٹیاں بھی نکلنی ہیں میری اس مہینے۔ اس نے ہلکا سا وقفہ لیا اور اٹھ کر ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ کیا آپ مجھے اجازت دیں گی کہ میں اس گھر کو نئے سرے سے بنا سکوں، تاکہ میں اس میں آسانی سے گرد و غبار کا آنا ممکن نہ ہو؟ وہ اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کے جھکے سر کے ساتھ ملتجانہ اجازت طلب کر رہا تھا۔ الفت کو ایک پل کو لگا تھا انہوں نے غلط سنا ہے، لیکن انہوں نے بہت جلد خود پر قابو پا لیا۔ اپنا آپ کسی پہ عیاں نہ کرنا انہوں نے ان گزرے سالوں میں سیکھ لیا تھا۔ واہ رے الفت، تو خود کو بہت مضبوط سمجھ رہی تھی، تو پھر تمہاری سوچ پر کہ تم اپنی ہی تربیت کو نہ پہچان پائی۔ امی، سامعہ بھی میری ذمہ داری ہے، اسے مسئلہ ہوتا ہے نا، ورنہ میں کبھی بھی اس گھر میں تبدیلی لانے کا نہ سوچتا۔ اگر آپ خوشی سے اجازت دیں تو میں سب کچھ کر لوں گا، ورنہ نہیں۔ وہ ابھی بھی جھکے سر کے ساتھ بول رہا تھا، لیکن وہ سن کہاں رہی تھی۔ اندر تو دل و دماغ دونوں مل کر انہیں لان تان کر رہے تھے، اور ادھر سامعہ بھی انگش بداں تھی کہ مظفر کیا کہہ رہا ہے۔ وہ تو اتنے دن سے ڈسٹ الرجی کا ناٹک کر کے مظفر کو شہر میں شفٹ ہونے پر اکسا رہی تھی۔ مظفر ہر بار ہی اس سے کہتا تھا، بہت جلد میں تمہارے لیے ایسا حل پیش کروں گا کہ تم اشش کر اٹھو گی۔ اس یک طرفہ اور سرد مہری کی جنگ کو وہ ہار چکی تھی، اور وہ ایک ماں بغیر لڑے ہی جیت چکی تھی۔ ہاں، میں نے اپنے بیٹے کو اجازت دی۔ انہوں نے آگے کو جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ لیا۔ تھینکس امی جان، آپ بہت گریٹ ماں ہیں۔ اب مصور ان کے ہاتھ کا بوسہ لے رہا تھا۔ سامعہ نے ایک نظر ان دونوں کو دیکھا، اس منظر سے نظریں چرا لی۔
ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے کمنٹ کی صورت میں۔ تھینک یو۔